दूसरी सुबह मेहमान और घर वाले सभी बड़ी बेचैनी से कर्नल जरगाम का इंतजार कर रहे थे। वो लियूका के कागजात का पैकेट लेकर तन्हा देवगढ़ी की तरफ गया था। सब ने इसे समझाने की कोशिश की थी कि इसका तन्हा जाना ठीक नहीं, मगर कर्नल किसी को भी अपने हमरा ले जाने पर रजामंद नहीं हुआ। इमरान तो रात ही से गायब था। इन्होंने इसे बड़ी देर तक चट्टानों और गारों में तलाश किया और फिर थक हार कर वापस आ गए थे। सोफिया को भी इमरान की इस हरकत पर हैरत थी, मगर इसने किसी से कुछ कहा नहीं। तकरीबन 10 बजे कर्नल जरगाम वापस आ गया। इसके चेहरे से थकन ज़ाहिर हो रही थी। इसने कुर्सी पर गिर कर अपना जिस्म फैलाते हुए एक तवील अंगड़ाई ली। क्या रहा? कर्नल डिक्सन ने पूछा। कुछ नहीं, वहाँ बिल्कुल सन्नाटा था। मैं पैकेट एक महफूज मकाम पर रख कर वापस आ गया, जरगाम ने कहा। थोड़ी देर खामोश रहा, फिर कहने लगा, वहाँ से सही सलामत वापस आ जाने का मतलब ये है कि अब लियूका मुझे या मेरे खानदान वालों को कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा। वो अभी कुछ और भी कहता, लेकिन अचानक इन सब ने इमरान का कहा सुना। वो कांधे से एयरगन लटकाए हाथ चलाता हुआ कमरे में दाखिल हो रहा था। इसके चेहरे पर इस वक्त मामूल से ज्यादा हमाकत बरस रही थी। वाह कर्नल साहब, इसने फिर कहा लगाया। खूब बेवकूफ बनाया लियूका को। नाउजुबिल्ला, नहीं गालबन सुबहान अल्लाह कहना चाहिए। वाकई आप बहुत ज़हीन आदमी हैं। क्या बात है? कर्नल जरगाम झुंझला गया। यही पैकेट रखा था ना आपने? इमरान जेब से एक ब्राउन रंग का पैकेट निकाल कर दिखाता हुआ बोला। क्या? ये क्या किया तुमने? कर्नल उछल कर खड़ा हो गया। कर्नल ने पैकेट फाड़ कर इसके कागजात फर्श पर डालते हुए कहा, लियूका से मजाक करते हुए आपको शर्म आनी चाहिए थी। इसके बावजूद भी इसने आपको जिंदा रहने दिया। फर्श पर बहुत से सादे कागज बेतरतीबी से बिखरे हुए थे। कर्नल बुखलाए हुए अंदाज में बड़बड़ाता हुआ कागजात पर झुक पड़ा, मगर वो चंद लम्हे बाद बदहवासी में बोला, मैंने तो कागजात रखे थे, मगर तुमने इसे वहां से हटाया ही क्यों? इसलिए कि मैं ही लियूका हूँ, इमरान गरज कर कहा। तो तुम? कर्नल हकला कर रह गया। बकिया लोग भी मुंह खोले हुए इमरान को घूर रहे थे और अब इमरान के चेहरे पर हमाकत की बजाय सफाकी बरस रही थी। नहीं नहीं, सोफिया खौफजदा आवाज में चीखी। इमरान ने कांधे से एयरगन उतारी और इसे बारतोश की तरफ तानता हुआ बोला, मिस्टर बारतोश, पिछली रात तुम मुझे पकड़ने की स्कीमें बना रहे थे। अब बताओ, तुम्हें तो मैं सबसे पहले खत्म कर दूंगा। ये क्या बदतमीजी है? बारतोश जरगाम की तरफ देखकर गुर्राया। मैं इसे नहीं बर्दाश्त कर सकता। फिर वो कर्नल डिक्सन से बोला, मैं किसी होटल में क्याम करना ज्यादा पसंद करूंगा। ये बदतमीज सेक्रेटरी शुरू ही से हमारा मजाक उड़ाता रहा है। जरगाम डिक्सन ने कहा, ऐसे बेहुदा सेक्रेटरी से कहो कि वो मिस्टर बारतोश से माफी मांग ले। मिस्टर बारतोश, इमरान चुपते हुए लहजे में बोला, मैं माफी चाहता हूँ, लेकिन तुम असली कागजात का पैकेट हजम नहीं कर सकोगे। बेहतर यही है कि इसे मेरे हवाले कर दो। क्या मतलब? कर्नल जरगाम एक बार फिर उछल पड़ा। बारतोश का हाथ बड़ी तेजी से जेब की तरफ गया, लेकिन दूसरे ही लम्हा में इमरान की एयरगन चल गई। बारतोश चीख मारकर पीछे हट गया। इसके बाजू से खून का फुवारा निकल रहा था। फिर यक बयक इसने इमरान पर छलांग लगाई। इमरान बड़ी फुर्ती से एक तरफ हट गया। बारतोश अपनी ही जोर में सामने वाली दीवार से जा टकराया। इमरान इसके कूल्हे पर एयरगन का कंधा रसीद करता हुआ बोला, कन्फ्यूशियस ने कहा था। बारतोश फिर पलटा, लेकिन इस बार इसका रुख दरवाजे की तरफ था। ये क्या बेहूदगी है? कर्नल जरगाम हलक फाड़ कर चीखा। ठीक इसी वक्त इंस्पेक्टर खालिद कमरे में दाखिल हुआ और इसने भागते हुए बारतोश की कमर पकड़ ली। हालांकि बारतोश के बाजू की हड्डी टूट चुकी थी, लेकिन फिर भी इसका झटका इतना जोरदार था कि खालिद उछल कर दूर जा गिरा। इस बार इमरान ने राइफल का कंधा इसके सर पर रसीद करते हुए कहा, कन्फ्यूशियस इसके अलावा और क्या कहता? बारतोश चकरा कर गिर पड़ा। इमरान इसे गिरबान से पकड़कर उठाता हुआ बोला, जरा लियूका की शक्ल देखना, वो लियूका जिसने 2 साल से दुनिया को चक्कर में डाल रखा था। क्या तुम पागल हो गए हो? कर्नल डिक्सन चीख कर बोला। इमरान ने इसकी तरफ ध्यान दिए बगैर इंस्पेक्टर खालिद से कहा, इसके पास से असली कागजात का पैकेट बरामद करो। इस दौरान में बावर्दी और मुसल्ला कांस्टेबलों के गोल इमारत के अंदर और बाहर इकट्ठा होते रहे। इमरान ने लियूका या बारतोश को एक आराम कुर्सी में डाल दिया। इसके कपड़ों की तलाशी लेने पर वाकई इसके पास से ब्राउन रंग का सील किया हुआ पैकेट बरामद हुआ। खालिद ने इसे अपने कब्जे में कर लिया। बारतोश पर गशी तारी होती जा रही थी। फिर यक बयक इसकी आंखें बंद हो गई। तुम्हारे पास क्या सबूत है कि ये लियूका है? कर्नल डिक्सन ने कहा। हाँ कर्नल, इमरान मुस्कुरा कर बोला, कल रात इसने क्या कहा था? लियूका कागजात खुद हासिल कर लेगा। इसने ठीक ही कहा था, हासिल कर लिए इसने। इसके अलावा दुनिया का कोई फर्क लियूका नहीं हो सकता।
پچھلی رات اس نے اس قسم کی باتیں کرنل کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے کی تھی۔ کیوں کرنل؟ آپ نے اسی کے سامنے کاغذات کا پیکٹ بنایا تھا، یہ سبھی موجود تھے۔ کرنل زرگام کچھ گھنٹوں پر زبان پھیر کر بولا، مجھے اس پر اسی دن شبہ ہو گیا تھا جب یہ مجھے جڑی بوٹیوں کی تلاش کے بہانے چٹانوں میں لے گیا تھا اور واپسی پر میں نے صوفیہ کو غائب پایا تھا۔ بہرحال کل رات کو اس نے کاغذات اپنے قبضے میں کر لیے تھے اور ان کی جگہ سادے کاغذات کا پیکٹ رکھ دیا تھا۔ کیوں کرنل ڈکسن، یہ تمہارا دوست کب بنا تھا؟ آج سے 3 سال قبل، جب یہ لندن میں مقیم تھا۔ شفٹن کو لے جاؤ، انسپکٹر، عمران نے خالد سے کہا۔ شفٹن یا لیوکا، تم نے آج ایک بہت بڑے مجرم کو گرفتار کیا ہے، وہ مجرم جو 200 سال سے ساری دنیا کو انگلیوں پر نچاتا رہا ہے۔ 200 سال والی بات میری سمجھ میں نہیں آئی، خالد نے کہا۔ تم اسے فی الحال لے جاؤ، 2 گھنٹے بعد مجھ سے ملنا، رپورٹ تیار ملے گی، عمران بولا۔ بہرحال لیوکا کو تم نے گرفتار کیا ہے، علی عمران MSc PhD کا نام کہیں نہ آنا چاہیے۔ وہ شام کم از کم کرنل زرگام کے لیے خوشگوار تھی، حالانکہ کرنل ڈکسن کو بھی اب بارتوش کے پردے میں لیوکا کے وجود کا یقین آ گیا تھا، مگر پھر بھی اس کے چہرے پر مردنی چھائی ہوئی تھی۔ پتہ نہیں اسے اس اچانک حادثہ کا صدمہ تھا یا یہ اس بات کی شرمندگی تھی کہ وہ زرگام کے دشمن کو اس کا مہمان بنا کر لایا تھا۔ چائے کی میز پر صوفیہ کے قہقہے بڑے جاندار معلوم ہو رہے تھے۔ اس دوران میں شاید پہلی بار وہ اس طرح دل کھول کر قہقہے لگا رہی تھی اور عمران کے چہرے پر وہی پرانی حماقت طاری ہو گئی تھی۔ یہ 200 سال والی بات میں بھی نہیں سمجھ سکا، کرنل زرگام نے عمران کی طرف دیکھ کر کہا۔ 200 سال تو بہت کم ہے۔ یہ طریقہ لیوکا نے اختیار کر رکھا تھا، اس کے تحت اس کا نام ہزاروں سال تک زندہ رہتا۔ عمران سر ہلا کر بولا، لیوکا صرف ایک نام ہے جسے نسلاً بعد نسلاً مختلف افراد اختیار کرتے ہیں۔ طریقہ بہت عجیب ہے، کسی لیوکا نے بھی اپنی اولاد کو اپنا وارث نہیں بنایا۔ یہ دراصل لیوکا کا ذاتی انتخاب ہوتا تھا، وہ اپنے گروہ ہی کے کسی موضوع آدمی کو اپنی وراثت سونپ کر دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، اور یہ انتخاب وہ اسی وقت کرتا ہے جب اسے یقین ہو جائے کہ وہ بہت جلد مر جائے گا، اور پھر دوسرا لیوکا بالکل اسی کے نقش قدم پر چلنا شروع کر دیتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ بارتوش کو میں نے دوسرے لیوکا کے انتخاب کا موقع ہی نہیں دیا، اس لیے ہمیں فی الحال یہی سوچنا چاہیے کہ دنیا لیوکا کے وجود سے پاک ہو گئی ہے، لیکن شاید ہم اس کے گروہ کے انتقام سے نہ بچ سکیں۔ کرنل ڈکسن برائی ہوئی آواز میں بولا۔ ہرگز نہیں، عمران نے مسکرا کر کہا۔ اب لیوکا کے گروہ کا ہر آدمی کم از کم کروڑ پتی ضرور ہو جائے گا۔ بس یہ سمجھو کہ گروہ ٹوٹ گیا۔ لیوکا کی موجودگی میں ان پر دہشت سوار رہتی تھی اور وہ اس کے غلاموں سے بھی بدتر تھے۔ دہشت کی وجہ یہ تھی کہ لیوکا کا وجود تاریخی میں ہوتا تھا، اور میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ پچھلے 25 سال سے اس کا گروہ بغاوت پر آمادہ رہا ہے۔ اس کی طرف سے آپ لوگ مطمئن رہیں، کوئی لیوکا کے نام پر آپ کی طرف انگلی بھی نہ اٹھا سکے گا۔ لیکن تمہیں یقین کیسے آ گیا تھا کہ بارتوش ہی لیوکا ہے؟ کرنل زرگام نے پوچھا۔ مجھے اس پر اسی دن شبہ ہو گیا تھا جب وہ مجھے جڑی بوٹیوں کی تلاش میں لے گیا تھا۔ اس کے بعد سے میں مستقل طور پر اس کی ٹو میں لگا رہا، اور پچھلی رات کو میں نے خود اسے چوکھٹ میں خنجر پیوست کرتے دیکھا تھا۔ اوہ، کرنل کی آنکھیں پھیل گئی۔ مگر عمران صاحب، یہ آپ نے اپنی کامیابی کا سہرا انسپکٹر خالد کے سر کیوں ڈال دیا؟ صوفیہ نے پوچھا۔ یہ ایک لمبی داستان ہے، عمران ٹھنڈی سانس لے کر بولا۔ میں نہیں چاہتا کہ میرا نام اس سلسلہ میں مشہور ہو۔ آخر کیوں؟ ہاں ہاں ہاں، میری ممی ٹھیٹھ مشرقی قسم کی خاتون ہیں اور ڈیڈی 100% انگریز۔ وہ تو بعض اوقات واک آؤٹ کر جاتے ہیں، مگر ممی گارڈ میں انکریز ہر ٹرائب، یعنی خدا ان کے بال بچوں کو آباد رکھے، کبھی کبھی جوتیاں سنبھال لیتی ہیں، اور پھر میری سمجھ میں نہیں آتا کہ خط و استوا سے کتنے فاصل پر ہوں۔ یقین کیجئے کہ بعض اوقات ایسی حالت میں مجھے 20 کا پہاڑا بھی یاد نہیں آتا۔ لڑکے، تم بڑے خطرناک ہو، کرنل زرگام مسکرا کر بولا۔ مگر آخر یہ تمہاری ایئر گن کیا بلا ہے جس نے بارتوش کا ایک بازو توڑ دیا؟ کیا عرض کروں، عمران مغموم لہجے میں بولا۔ میں اس کم بخت سے عاجز آ گیا ہوں، اس میں سے کبھی کبھی .22 بور کی گولیاں نکل پڑتی ہیں، ہے نا حماقت؟ 3 دن بعد اخبارات میں انسپکٹر خالد کی طرف سے ایک رپورٹ شائع ہوئی جس میں کرنل زرگام تک چند پراسرار کاغذات پہنچنے کے حالات سے لے کر موجودہ گرفتاری تک کے واقعات بیان کیے گئے۔ آخر میں ان کاغذات کی نوعیت پر بحث کرتے ہوئے کہا گیا تھا کہ اگر کرنل زرگام چینی اور جاپانی زبانوں سے
नाबल्द ना होता या अगर वो कागजात किसी ऐसे आदमी तक ले जाए गए होते जिसके लिए ये दोनों ज़बानें अजनबी ना होती तो लियूका की शख्सियत काफ़ी हद तक रोशनी में आ गई होती। इन कागजात में एक चीनी सरागरसा की रिपोर्ट भी शामिल थी। वो चीनी महकमा सरागरसानी के हेडक्वार्टर के लिए लिखी गई थी। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि मौजूदा लियूका जापानी नहीं बल्कि ज़ेकोस्लोवाकिया का एक बशिंदा है। इंस्पेक्टर खालिद के बयान के मुताबिक इस चीनी की शख्सियत मुश्तबा थी जिससे ये कागजात कर्नल ज़रगाम को मिले थे। इसके मुतल्लक वसूख से नहीं कहा जा सकता कि वो खुद ही सरागरसा था जिसने ये रिपोर्ट लिखी थी या फिर वो लियूका का कोई आदमी था जिसने ये कागजात इस सरागरसा से हासिल करके लियूका तक पहुंचाने चाहे थे। इंस्पेक्टर खालिद की रिपोर्ट में किसी जगह भी इमरान का हवाला नहीं था, लेकिन रिपोर्ट खुद इमरान ही ने तैयार की थी। लियूका बारतोश ने होश में आने के बाद न सिर्फ इकरार जुर्म कर लिया बल्कि ये बात भी साफ कर दी कि अब इसके बाद इस सिलसिला का कोई दूसरा लियूका ना होगा। इसके सर की चोट जानलेवा साबित हुई और वो अपने मुतल्लिक कुछ और बताने से पहले ही मर गया। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।